मुझे जवाब दीजिए, ये जो आतंकवादी है उनके पास शस्त्र और बारूद कहां से आता है? वो तो विदेश की धरती से आता है और सीमाएं संपूर्ण रूप से आपके कब्जे में है। सीमा सुरक्षा बल आपके कब्जे में है। मैंने उनको दूसरा सवाल पूछा, हमने कहा आतंकवादियों के पास धन आता है, हवाले से आता है, पूरा मनी ट्रांजैक्शन का कारोबार भारत सरकार के कब्जे में है। अस्सलाम वालेकुम। पैराडाइम शिफ्ट के फोरम से मैं हूं मोहम्मद हमजा तनवीर। व्यूअर्स, आपने देख ही लिया कि कैसे जब इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी एक स्टेट के चीफ मिनिस्टर थे तो वो उस वक्त टेररिस्ट एक्टिविटीज़ पे उस वक्त के सिटिंग प्राइम मिनिस्टर से कैसे सवालात उठाते थे। तो व्यूअर्स, सवाल ये पैदा होता है कि क्या आज के वक्त में ये सवालात वैलिड नहीं है? क्या आज के वक्त में इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी से भी सेम यही क्वेश्चंस नहीं किए जाने चाहिए? अगर पहलगाम में या इससे पहले पुलवामा में अटैक्स हुए तो उनका रिस्पॉन्सिबल क्या कोई दूसरा कंट्री था या सिर्फ नॉन स्टेट एक्टर्स थे, दूसरी मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस थी, या फिर इंडियन गवर्नमेंट भी उसमें आंसरेबल है कि इतना बड़ा सिक्योरिटी लैब्स, इतना बड़ा इंटेलिजेंस लैब्स कैसे हो गया? व्यूअर्स, अगर देखा जाए इसको ब्रॉडर सिनेरियो में हम अगर डिस्कस करें तो इसके बहुत से जियोपॉलिटिकल और डोमेस्टिक एस्पेक्ट्स हैं जो कि हम किसी भी स्टेट के जो भी इवेंट्स होते हैं, उनकी फॉरेन पॉलिसी डिसीजंस होते हैं या डोमेस्टिक इश्यूज होते हैं, जब भी हम उनको डिस्कस करते हैं तो उसमें बहुत से फैक्टर जिनमें जियोपॉलिटिकल फैक्टर और डोमेस्टिक फैक्टर सबसे प्रोमिनेंट होते हैं, उनको डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। तो व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम इस इवेंट के डोमेस्टिक और जियोपॉलिटिकल इवेंट्स को भी डिस्कस करेंगे, एस्पेक्ट्स को भी डिस्कस करेंगे, और इसके साथ साथ हम आज की इस वीडियो में जो रिटेलिएटरी मेजर्स दोनों साइड से लिए गए उनके इम्प्लीकेशंस को भी डिस्कस करेंगे। व्यूअर्स, सबसे पहले हम आ जाते हैं डोमेस्टिक इश्यूज़ की तरफ। व्यूअर्स, अगर डोमेस्टिक इश्यूज़ की बात की जाए तो इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट को इस वक्त इंडिया में बहुत सी मुश्किलात का सामना है। सबसे पहली अगर हम बात करें तो इंटर कम्युनल जो डिफरेंसेस हैं मज़ीद इंक्रीज़ होते जा रहे हैं। रिसेंटली इंडिया में वक्फ बिल पेश किया गया। वक्फ बिल के हवाले से व्यूअर्स मैं आपको ये बताता चलूँ कि वक्फ बिल एक ऐसा बिल है जो कि मुसलमानों का वक्फ बोर्ड के हवाले से है, जिस बोर्ड के तहत जितने भी इंडिया में खानकाएँ हैं, दरगाहें हैं, मसाजिद हैं, मज़ारात हैं और इसके अलावा इमाम बारगाहें हैं, उनके हवाले से जो मुसलमानों का एक वक्फ बोर्ड होता है, उसके बिल को इंडियन गवर्नमेंट ने अमेंड किया और उसमें नॉन मुस्लिम जो मेंबर्स हैं उनको ऐड किया। स्पेशली उसका जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है वो भी नॉन मुस्लिम अपॉइंट कर दिया गया। फिर सवाल ये पैदा होता है कि क्या इंडियन गवर्नमेंट हिंदुओं के किसी बोर्ड में भी मुसलमानों को ऐड करेगी? कभी भी नहीं। तो व्यूअर्स, इसी वजह से इंडिया के मुसलमानों में शदीद तशवीश पाई जाती थी और मुसलमान इस बिल के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे थे, जिसकी वजह से बीजेपी गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा टफ टाइम मिल रहा था इंडिया के डोमेस्टिक इन्वायरमेंट में। इसके अलावा अगर हम दूसरी बात करें तो इंडिया के सिविल मिलिट्री रिलेशंस भी अब पहले की तरह स्मूथ नहीं चल रहे, क्योंकि जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं उनके जो पर्सनल एम्बिशंस हैं और एक्सट्रीमिस्ट एम्बिशंस हैं वो इंडियन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ कोलाइड कर रहे हैं। इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इस वक्त ये चाहते हैं कि वो इंडिया को ग्लोबल लेवल पे एक ऐसा प्लेयर के तौर पे इंट्रोड्यूस करवाएं कि जो अपने तमाम तर फैसले लेने में आज़ाद है, और वो इसके लिए यूनाइटेड स्टेट्स को और वेस्ट की तमाम तर कुव्वतों को नाराज़ करने के लिए भी तैयार हैं। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इंडियन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को ये पता है कि उसकी जो रीजनल राइवल्स हैं, स्पेशली पाकिस्तान और चाइना, उनके मुकाबले में इंडियन मिलिट्री के क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव सुप्रीमेसी बहुत लिमिटेड हो चुकी है। स्पेशली अगर आप मेरी पिछली वीडियो देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि इंडियन एयर चीफ अमरप्रीत सिंह साहब ने भी इस चीज़ को एक्नॉलेज किया है कि इंडिया के जो एयर फ्लीट है और जो एयर स्क्वाड्रन्स हैं वो पाकिस्तान और चाइना के मुकाबले में बहुत ज़्यादा कम हैं और क्वालिटेटिवली भी पाकिस्तान और चाइना उनसे सुपीरियर हैं। तो व्यूअर्स, इंडियन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को इस बात का पता है कि वो पाकिस्तान और चाइना का मुकाबला नहीं कर सकते, स्पेशली जो आजकल के सर्कमस्टांसेस हैं जिसके तहत पाकिस्तान और चाइना दोनों मिल के कॉपरेट कर रहे हैं, स्पेशली इन द फील्ड ऑफ एयर फोर्स। और पाकिस्तान ने JF-17 थंडर भी बनाया चाइना के कॉपरेशन से, जो कि 5th जनरेशन एयरक्राफ्ट है। और अगर हम इंडियन एयरक्राफ्ट की बात करें तो एट देयर बेस्ट वो 4.5 जनरेशन के राफेल तैयारे इंडिया के पास मौजूद हैं, जो कि फ्रांस ने उनको दिए। इसके अलावा अगर बात करें तो क्वालिटेटिवली और क्वांटिटेटिवली भी पाकिस्तान और चाइना इंडिया से सुपीरियर हैं एयरफोर्स के, अगर हम बात करें।
इंडियन जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है उसको इस बात का पता है, इसका अंदाज़ा है कि अगर वो पाकिस्तान और चाइना का मुकाबला करना चाहते हैं या दोनों में से किसी एक का भी मुकाबला करना चाहते हैं, तो इसके लिए उनको वेस्ट के साथ की ज़रूरत है, यूएस के साथ की ज़रूरत है। यूएस से उनको असला चाहिए और मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ और मिलिट्री टेक्नोलॉजी जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स ही उनको प्रोवाइड कर सकता है, जिसके तहत वो चाइना का मुकाबला कर सकें। इसी वजह से इंडिया के सिविल मिलिट्री रिलेशंस में इस वक्त एक आपको तनाव देखने को मिलता है, और इस सारे तनाव की वजह से ही कहीं ना कहीं ऐसा फील होता है कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने इंडिया में ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करवाया ताकि डोमेस्टिक लेवल के जितने भी इश्यूज हैं, चाहे वो अनएम्प्लॉयमेंट है, पॉवर्टी है, या इंटर कम्युनल जितने भी इश्यूज हैं, फाइट्स हैं, डिविजन्स हैं और सिविल मिलिट्री रिलेशंस हैं, इस तरह की जितने भी प्रॉब्लम्स उनको फेस करने पड़ रहे हैं वो इनको साइड पे कर सके। इंडिया के जो अवाम है और इंडिया की जो मिलिट्री लीडरशिप है उसकी अटेंशन पाकिस्तान की तरफ डाइवर्ट कर सके। अब व्यूअर्स, अगर हम इसके जियोपॉलिटिकल एस्पेक्ट्स की तरफ देखें तो आपको पता है कि इस इवेंट की जो टाइमिंग है वो भी बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है। व्यूअर्स, ये इवेंट उस टाइम पे हुआ जब के यूएस के वाइस प्रेसिडेंट जेडी वांस इस वक्त इंडिया में मौजूद थे। व्यूअर्स, आपको पता है कि इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की जितनी भी इंतज़ामिया है, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है, वो अपने इस दूसरे दौर की फॉरेन पॉलिसी को तरतीब दे रहे हैं, और ये एक ऐसा वक्त है कि इंडिया ये चाहता है कि इस टाइम को कैश किया जाए, और इसी की वजह से मुबैना तौर पर नरेंद्र मोदी साहब ने ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करवाया ताकि वो इंडियन स्टेट को एज अ विक्टिम पोर्ट्रे कर सके इंटरनेशनल स्टेज पे, और यूएस को ये बावर करा सके कि पाकिस्तान एक एग्रेसिव स्टेट है और इंडिया इज़ अ विक्टिम ऑफ टेररिज्म, जैसे कि यूएस भी 9/11 में टेररिज्म का विक्टिम हुआ था, इसी तरह इंडिया भी आज के दौर में टेररिज्म का विक्टिम है, और इंडिया ही ऐसी वाहिद कंट्री है जो चाइना के खिलाफ उनको रीजनल लेवल पे असिस्टेंस प्रोवाइड कर सकती है। इसके साथ साथ नरेंद्र मोदी ये भी चाहते हैं कि चाइना के खिलाफ जो इंडिया की और यूएस की कोऑपरेशन है वो मजीद स्ट्रेंथन हो सके और यूएस इंडिया को मजीद फाइनेंशियल और मिलिट्री एड दे। तो व्यूअर्स, ये इसके डोमेस्टिक और जियोपॉलिटिकल एस्पेक्ट्स में से कुछ हमने डिस्कस किए। व्यूअर्स, अब हम बात करते हैं कि इस इंसिडेंट के जो बाद में इवेंट्स हुए, जो रिटेलिएशन हुई दोनों साइड से। तो सबसे पहले, जैसा कि आपको पता है कि अगर इंडिया में कहा जाता है कि केले के छिलके से भी कोई स्लिप करे तो वो पाकिस्तान पे ब्लेम दे देते हैं। तो सून आफ्टर द इंसिडेंट, अभी कुछ घंटे भी नहीं गुजरे थे कि इंडियन गवर्नमेंट और प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो वो गोदी मीडिया है, जिसको ध्रुव राठे ने भी एक्सपोज किया अभी के इलेक्शन से पहले, ये लास्ट जो इंडिया के जनरल इलेक्शंस थे उससे पहले, ध्रुव राठे जो कि इंडिया के एक नामवर यूट्यूबर हैं, उन्होंने भी एक्सपोज किया। तो इस इंडियन गवर्नमेंट ने और गोदी मीडिया ने पाकिस्तान पे इसका ब्लेम डालना शुरू कर दिया विदाउट प्रोवाइडिंग एनी कंक्रीट एविडेंस। तो व्यूअर्स, बात ये है कि इंडियन गवर्नमेंट ये चाहती थी कि पाकिस्तान को हम एज ए एग्रेसर पोर्ट्रे करें और इसका सारा ब्लेम हम पाकिस्तान पे डालें, ताकि हमारे जो अपना सिक्योरिटी लैब्स है और हमारी इंटेलिजेंस पे और मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ पे उठने वाले जो सवालात हैं उनसे हम अटेंशन को डाइवर्ट कर सकें। इस वाक़ये के फ़ौरन बाद ही इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने और इंडियन गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे मेजर्स लिए जो कि पाकिस्तान के खिलाफ थे, जिसमें इंडस वाटर ट्रीटी को उन्होंने सस्पेंड किया। इसके साथ साथ सार्क के तहत जो पाकिस्तान के लोगों को वीज़ा दिया जाता था उसको भी कैंसिल किया और पाकिस्तान के लोगों को 48 घंटे के अंदर अंदर इंडिया से वापस जाने का कहा गया। इसके अलावा पाकिस्तान के जो डिफेंस एडवाइज़र्स थे उनको भी इंडिया से पर्सोना नॉन ग्राटा डिक्लेयर करके वापस भेजा गया, और इंडिया में पाकिस्तान का जो हाई कमीशन है उसके स्टाफ को 55 से रिड्यूस करके 30 तक लिमिट कर दिया गया। इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि माइकल कुगलमैन, जो कि यूएस के एक एनालिस्ट हैं और यूएस बेस्ड एक एनालिस्ट हैं, फॉरेन पॉलिसी में और दीगर इंटरनेशनल न्यूज़पेपर्स और मैगजीन्स में वो साउथ एशिया के हवाले से लिखते रहते हैं, उन्होंने इस इंसिडेंट के फ़ौरन बाद ही, कुछ घंटों के बाद ही, ये तमाम ही मेजर्स अपने ट्विटर में ट्वीट कर दिए थे कि इंडियन गवर्नमेंट ऐसे मेजर्स ले सकती। और फिर वेरी नेक्स्ट डे जब इंडियन गवर्नमेंट ने अपने सो कॉल्ड रिटेलिएटरी मेजर्स को अनाउंस किया तो वो एज इट इज़ वही थे जो माइकल कुगलमैन ने अपनी ट्वीट में पोस्ट किए थे। तो व्यूअर्स, ये जो पोस्ट थी माइकल कुगलमैन की और उसके बाद इंडियन गवर्नमेंट का सेम वही मेजर्स अडॉप्ट करना, ये भी इस तरफ एक इशारा करती है कि कहीं ना कहीं ये कोई एक इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी हो रही है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान और चाइना के अलायंस के ख़िलाफ़।
ویورز اگر ہم بات کریں تو ابھی کچھ ایسی رپورٹس آئی ہیں، آلدو میرے پاس اس کی ویریفیکیشن نہیں ہے کہ آلدو یہ سچ ہیں یا نہیں، لیکن سننے میں آیا ہے اور سوشل میڈیا پہ اور الیکٹرانک میڈیا پہ یہ رومرز اور یہ نیوز بہت زیادہ اسپریڈ کی جا رہی ہے کہ اسرائیل کے کچھ اہلکار سری نگر میں داخل ہو گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل نے اپنا ایئر کرافٹ اور یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے بھی اپنا ایئر فورس کا ایئر کرافٹ انڈیا کو بھجوایا ہے۔ اور پاکستان کے ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف صاحب کا بھی یہ کہنا ہے کہ ہمیں یہ خبر ملی ہے کہ انڈیا پاکستان کے بہت سے سٹیز کو ہٹ کرنا چاہتا ہے، اور ایسی صورتحال میں اگر انڈیا نے پاکستان کے سویلین پاپولیشن کو نشانہ بنایا تو انڈیا کی سول پاپولیشن بھی محفوظ نہیں رہے گی۔ ویورز اب ہم اس ساری سچویشن کو ذرا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر ہم مائیکل کوگل مین کے اس ٹویٹ کی بات کریں اور انڈین گورنمنٹ کے اس ڈیسیجن کی بات کریں اور پھر یو ایس اور اسرائیل کی اسسٹنس کی بات کریں تو ہمیں دیکھنے کو یہ ملتا ہے کہ شاید مسلم ورلڈ کی جو سول سپر پاور ہے، نیوکلیر پاور ہے، اس کے خلاف انٹرنیشنل لیول پہ اس وقت کوئی کنسپریسی تیار ہو رہی ہے۔ یو ایس کو جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان سے ایک ہی مسئلہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان چائنا کے ساتھ الائنس میں ہے، اور BRI کا جو فلیگ شپ پروجیکٹ ہے سی پیک کے نام سے وہ پاکستان میں چل رہا ہے، پاکستان اس کو ہوسٹ کر رہا ہے، اور پاکستان کی وجہ سے چائنا اس وقت ریجن میں اس کا اکنامک اور ڈپلومیٹک انفلوئنس انکریز کرتا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم انڈیا کی بات کریں تو انڈیا تو ہمیشہ سے پاکستان کا آرک رائول رہا۔ اب اگر ہم بات کریں انڈس واٹر ٹریٹی کے سسپینشن کی، تو ویورز سب سے جو ضروری بات یہاں پہ سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا نے اپنے اس ڈیسیجن میں اس انڈس واٹر ٹریٹی کو صرف سسپینڈ کیا ہے، کینسل نہیں کیا۔ ویورز یونیلیٹرلی انڈیا اس کو کینسل کر بھی نہیں سکتا، کیونکہ یہ بائی لیٹرل ٹریٹی نہیں ہے، بلکہ اس کو بروکر کیا تھا ورلڈ بینک نے، اور ورلڈ بینک ہی اس کا ضامن ہے۔ تو سسپینشن کا یہ مطلب ہے کہ دونوں کنٹریز کے جو ایکسپرٹس ایک دوسرے کنٹری کو وزٹ کرتے تھے، ان کے ڈیمز کو اور جتنے بھی اس طرح کی واٹر باڈی کی تعمیرات تھی ان کو آبزرو کرنے کے لیے، ان کو انالائز کرنے کے لیے وزٹ کرتے تھے، تو انڈیا نے اس پہ پابندی لگائی ہے۔ اب اگر ہم بات کریں کہ کیا آنے والے وقت میں انڈیا انڈس واٹر ٹریٹی کو کینسل بھی کر سکتا ہے اور پاکستان کے طرف آنے والے واٹر کو روک سکتا ہے، تو ویورز اس کا سمپل سا آنسر ہے کہ انڈیا ایسا ہرگز نہیں کر سکتا۔ ویورز اس کی بہت سی وجوہات ہیں۔ ویورز اس کی سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ انڈیا کی اس وقت کی واٹر اسٹوریج کیپیسٹی اتنی نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی طرف آنے والے راوی، ستلج اور بیاس ریور کے واٹر فلو کو سٹور کر سکے اور پاکستان کا واٹر سپلائی کنیکشن ختم کر سکے، اور ایسا اسٹوریج بنانے کے لیے انڈیا کو 10 سے 20 سال کم از کم چاہیے ہوں گے، اور اس کے لیے بہت بڑا انفراسٹرکچر اور انویسٹمنٹ چاہیے ہوگا، جو کہ ابھی آنے والے قریب کے وقت میں پاسبل نہیں ہے۔ اور ویورز اس کا ایک اور بہت بڑا امپلیکیشن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر انڈیا پاکستان کی طرف آنے والے پانی کو روکتا ہے تو کل کو چائنا بھی اس کو ایز این ایگزامپل اور ایز اے پریسیڈنٹ یوز کر کے انڈیا کی طرف آنے والے برہما پترا ریور کے پانی کو روک سکتا ہے، جو کہ پورے خطے کے امن کو تباہ کر سکتا ہے اور پورے خطے کو ایک ڈیٹریمنٹل کنڈیشن میں ڈال سکتا ہے، ایک ڈینجر سچویشن میں ڈال سکتا ہے۔ تو ویورز میرا نہیں خیال کہ انڈیا کبھی بھی پاکستان کا واٹر فلو روکے گا، لیکن ویورز ایک چیز جو انڈیا کر سکتا ہے جو کہ پاکستان کے لیے بہت زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، وہ یہ ہے کہ وہ انڈس واٹر ٹریٹی کے تحت پاکستان کو انفارم کیے بغیر پاکستان کا پانی سٹاپ کر لے، واٹر فلو کو سٹاپ کر لے، اور اس کے بعد کبھی بھی اچانک سے اس کو اوپن کر دے، جس کے نتیجے میں پاکستان میں انپریڈکٹیبل ڈراٹس اور فلڈز آ سکتے ہیں، اور پاکستان کا بہت سارا اکنامک اور ہیومن لاس بھی ہو سکتا ہے۔ ویورز اگر ہم اس کی دوسری امپلیکیشن کی بات کریں تو اگر انڈیا انڈس واٹر ٹریٹی کو سسپینڈ کرتا ہے تو پاکستان نے تھریٹن کیا ہے کہ وہ شملہ ٹریٹی جو کہ 1972 میں سائن ہوئی تھی اس کو بھی سسپینڈ کر دے گا۔ ویورز یہ ایک بہت کمپلیکس ایشو ہے، کیونکہ اس کے تحت پاکستان لائن آف کنٹرول کو ماننے سے انکار کر دے گا، اور جو لائن آف کنٹرول 1972 میں ڈیسائیڈ کی گئی تھی وہ سیز فائر لائن میں بدل جائے گی، جس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہاں پہ کوئی بھی بارڈر کے اس پار یا اس پار آ جا سکتا ہے، اور انٹرنیشنلی اس پہ کوئی ایسا اوبلیگیشن نہیں ہے کہ وہ کسی ملک کے بارڈر کو یا لائن آف کنٹرول کو مانے۔ تو بھی اس صورتحال میں کشمیر کا جو خطہ ہے وہ ہائیلی وائلٹائل بن جائے گا، کیونکہ اس
سچویشن کی وجہ سے اور اس شملہ ٹریٹی کی ایبروگیشن کی وجہ سے پاکستان انڈیا پہ اٹیک کر سکتا ہے، انڈین اللیگلی آکیوپائڈ کشمیر پہ اٹیک کر سکتا ہے اور اس کو پاکستان کا حصہ بنانے کی کوشش کر سکتا ہے، جس میں بہت سا ہیومینیٹیرین لاس بھی ہوگا اور ایک براڈر ریجنل وار بھی شروع ہو سکتی ہے۔ ویورز، آپ کو یاد ہی ہوگا کہ ابھی میں نے آپ سے ڈسکس کیا تھا کہ انڈیا اور اسرائیل کی ایئر فورس کے کچھ طیارے بھی انڈیا میں لینڈ کر چکے ہیں۔ تو ویورز، اس سے بھی یہ ظاہر ہوتا ہے کہ انٹرنیشنل لیول پہ، انٹرنیشنل سٹیج پہ پاکستان کے خلاف ایک بہت بڑے ایک منصوبے کی تیاری کی جا رہی ہے، جس کے تحت پاکستان کی اکانومی کو اور پاکستان کی جو ملٹری کیپیبلٹیز ہیں ان کو کرپل کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ ویورز، اب اگر ہم دوسری طرف دیکھیں تو ہمیں یہ دیکھنے کو ملا کہ گزشتہ کچھ دنوں سے بہت سے یوٹیوبرز ایسے بھی ہم نے دیکھے کہ جو یہ کہہ رہے ہیں اور غلط خبریں پھیلا رہے ہیں کہ پاکستان شاید انڈیا سے معافی مانگ لے گا یا انڈیا کے آگے جھک جائے گا۔ تو ان کو یہ بات ہم باور کروانا چاہتے ہیں کہ جیسے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب نے اپنی کچھ تقاریر میں یہ اناؤنسمنٹ کی کہ پاکستان اب ایک ہارڈ اسٹیٹ کی اپروچ کو اڈاپٹ کرے گا۔ تو ویورز، انڈیا کی اس سارے اوفینسو کے بعد پاکستان نے جو بھی میئرز لیے اور پاکستان کا جو بھی سٹانس رہا، اس سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ پاکستان اب کسی بھی صورت کسی بھی ایگریشن کو برداشت نہیں کرے گا، اور پاکستانی گورنمنٹ نے بھی اور بہت سے پاکستانی آفیشل نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ ہم نے پلوامہ انسیڈنٹ کے بعد تو تھپڑ چھپڑ مار کے اور چائے پلا کے آپ کے پائلٹ کو واپس کر دیا تھا، لیکن اس دفعہ ایسا نہیں ہونے والا۔ اور ویورز، آپ کو پتہ ہی ہوگا اور خبریں ایسی بہت سی موصول ہوئی ہیں کہ پاکستان میں ایک انڈین سولجر بھی غلطی سے آ گیا تھا اور پاکستان نے اس کو کیپچر کر لیا، اور اب انڈین سٹیٹ اس کو مانگ رہی ہے، لیکن پاکستان نے اس کو ہینڈ اوور کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ تو ویورز، اگر کوئی اس غلط فہمی میں ہے کہ پاکستان کسی بھی صورت انڈیا سے دب جائے گا یا انڈیا کے خلاف ریٹیلیٹ کرنے سے باز رہے گا، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر ہم بارڈر کی بات کریں تو پاکستان اور انڈیا دونوں ہی نے اپنی فورسز کو بارڈر پہ ایکٹیو کر دیا، اور بہت سی ہمیں ویڈیوز اور بہت سی پکچرز اور بہت سی ایسی نیوز دیکھنے کو مل رہی ہے جس میں یہ بات واضح کی جا رہی ہے کہ انڈیا کے بارڈر کے اراؤنڈ پاکستان نے اپنی فورسز کو ایکٹیو کر دیا ہے، ڈپلوائے کر دیا ہے، اور کسی بھی وقت پاکستان اور انڈیا کے درمیان مزید کشیدگی دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ ویورز، اس ساری صورتحال میں رشیا، چائنا، سعودی عربیہ، ٹرکی اور جتنے بھی ایسے کنٹریز جو کہ انٹرنیشنل لیول پہ اپنے پازیٹیو رول کے حوالے سے جانے جاتے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ میڈیٹ کریں اور دونوں کنٹریز کے درمیان ہونے والے اس کشیدگی کو کم کرنے میں اپنا رول پلے کریں اور دونوں کنٹریز کو نیگوسیشن ٹیبل پہ لے کے آئیں تاکہ خطے میں جاری یہ کشیدگی کی صورتحال اس وقت کم ہو سکے۔ اگر بات کی جائے تو انڈیا اور پاکستان دونوں میں اس وقت پاورٹی بہت زیادہ ہے، ان امپلائمنٹ بہت زیادہ ہے۔ انڈیا میں آج بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو سینیٹری کی فیسلٹی سے بھی فیضیاب نہیں ہو سکے، ان کو سینیٹری کی فیسلٹی بھی نہیں اویلیبل۔ تو ویورز، انڈین گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ اپنے ملک میں پہلے سینیٹری کا ایک پورا نظام اسٹیبلش کریں، پاورٹی کو ایلیویٹ کریں، ان امپلائمنٹ کو ختم کریں، اور جتنے بھی ریجنل ایشوز ہیں، ڈومیسٹک ایشوز ہیں، ان کو ریزالو کریں، لے مین کے ایشوز کو ریزالو کریں۔ ادروائز جس ڈگر پہ بی جے پی گورنمنٹ جا رہی ہے تو آنے والے وقت میں انڈیا میں یہ کشیدگی اور انٹر کمیونل جو اسٹرائفس ہیں یہ مزید انکریز ہوں گی۔ ویورز، آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ انڈیا میں اس وقت ناگالینڈ، منی پور اور دیگر کئی ایسے ریجنز ہیں، پنجاب کا ریجن ہے جہاں پہ سیپریٹسٹ موومنٹس کام کر رہی ہیں۔ تو انڈین گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ بجائے وہ پاکستان کے لیے فالس فلیگ آپریشن کرے اور ایسے ہتھ کنڈے اپنائے جس کے تحت وہ صرف ایک ڈومیسٹک ایشوز سے اپنے آپ کو ڈائیورٹ کرے اور لوگوں کو ڈائیورٹ کرے، اس کی بجائے انڈین گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے ملک میں یونٹی پیدا کرنے کی کوشش کریں، اور جتنے بھی مائنورٹی گروپس ہیں، چاہے وہ ایتھنک مائنورٹیز ہیں یا ریلیجیس مائنورٹیز ہیں، ان کے جتنے بھی ڈفرینسز ہیں ان کو کم کرنے کی کوشش کریں، ان کو منیمائز کرنے کی کوشش کریں تاکہ انڈیا میں یونٹی پیدا ہو سکے، اور انڈیا کا جو ایک اسٹیچر تھا ایز اے سیکولر اسٹیٹ اس کو بحال کرنے کی ضرورت ہے۔ ادروائز یہ جو ہندوتوا کی ایکسٹریمسٹ آئیڈیالوجی ہے یہ انڈیا کو تباہ کرنے کے لیے کافی ہے۔ اس کے لیے پاکستان، چائنا یا کسی بھی اور دشمن کی ضرورت نہیں، بلکہ ہندوتوا ایکسٹریمسٹ خود ہی انڈیا کی سلامتی اور اس کی سوورینٹی کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہیں۔ تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہوپ فلی آپ کو ہمارا یہ انالیسس پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ایک اسپائرنگ رائٹر ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ریسرچ آرٹیکلز اور ریسرچ پیپرز پبلش ہوں تو ڈو وزٹ آور ویب سائٹ جس کا لنک ڈسکرپشن میں گیون ہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔